अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत होंगे। आज हमारी क्लास है उर्दू की। ठीक है, इस वीक की सेकंड क्लास है। और हमने कल क्या क्या पढ़ा था, सबको याद होगा। हमने क्या पढ़ा था? कल हमने नात के सवाल जवाब किए थे और बुक वर्क किया था। इसके अलावा हमने हुरूफ तहज्जी भी डिस्कस किया था। अब हमारा नया यूनिट स्टार्ट हुआ है, इसमें हुरूफ तहज्जी के बारे में बताया गया है। ठीक है ना। हुरूफ तहज्जी आपने पढ़े हुए KG 2 में भी, KG 1 में भी। इसमें हम मुख्तलिफ उसको ख़ानदान में कन्वर्ट किया है। एक है बे का ख़ानदान, फिर जीम का ख़ानदान, इसके अलावा दाल का ख़ानदान, और फिर है रे का ख़ानदान। और उसके अलावा कुछ हरूफ ऐसे हैं जो अकेले ही होते हैं और कुछ ऐसे हैं जो जोड़ों में होते हैं। ठीक है ना, सबको पता है ये बात। अब इसके बाद हम आ जाते हैं इसकी फॉर्मेशन की। मैंने कल आपको होमवर्क दिया था, उम्मीद है कि सबने कर लिया होगा वो। ठीक है, और मैंने आपको पेज नंबर 5 होमवर्क दिया था। किस किसने कर लिया है होमवर्क? हैंड रेस करें बेटा, किसने होमवर्क कर लिया? वेरी गुड। पेज नंबर 5 मैंने आपको होमवर्क दिया था, जिसमें आपको सिर्फ फ्रेसिंग करनी थी, हाथ फेरना था। उसका मकसद ये था कि आपको फॉर्मेशन जो है याद रहे कि लाइन से कौन सा टच हो रहा है, कौन सा ऊपर जा रहा है, कौन सा नीचे जा रहा है। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर सफ़ा नंबर 6। टेक आउट योर कॉपीज बुक एंड ओपन पेज नंबर 6। अपनी बुक साथ लेके बैठिए, पेंसिल रेजर, ताकि आपको आसानी हो काम करने में। ठीक है, आपकी स्क्रीन पे शो रहा होगा सफ़ा नंबर 6 उर्दू का। सबसे पहले आप सीधे हाथ पे डेट डालिए, तारीख डालिए। आज की तारीख है 30 जून 2020, उर्दू में लिखिएगा। और सीधे हाथ पे आप दिन डालिएगा, दिन क्या है आज? मंगल। ठीक है, ये जल्दी से लिखिए। सफ़ा नंबर 6 पर डेट और डे मेंशन कीजिए। इसके बाद हम काम स्टार्ट करते हैं। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे हरूफ शरारती हरूफ के बारे में। ठीक है, आपको पता है शरारती हरूफ जो ये सफ़ा नंबर 6 पे दिए हुए हैं, ये कौन से हरूफ हैं? हमारे शरारती हरूफ हैं। ठीक है, आपने पहले भी पढ़ा हुआ है। ये शरारती हरूफ 9 हैं और इसकी खासियत, इसकी खसूसियत ये होती है कि ये अपने आगे वाले से तो मिल जाते हैं, लेकिन अपने बाद किसी को मिलने नहीं देते। लेकिन यानी ये कोई भी हरूफ होता है उसके आखिर में एज इट इज़ आता है। जैसे फॉर एग्जांपल दाल है, दाल के बाद कोई वर्ड इसमें मिलता नहीं है ना, आपको पता है दाल पे ही एंड हो जाता है हमारे हरूफ का। ठीक है, इसी तरह शरारती हरूफ फिर मैं आपको बता देती हूँ। ये 9 होते हैं और ये हम अपने, ये आपको ऊपर देखिए इसकी डेफिनेशन नजर आ रही है, हम अपने बाद आने वाले हरूफ से नहीं मिलते, इसलिए मुरक्कब हरूफ से भी अलग रहते हैं। ठीक है, आगे वाले से तो मिल जाते हैं लेकिन अपने बाद किसी को मिलने नहीं देते। ठीक है, इसके बाद शरारती हरूफ है, ये बता रहे हैं कि हमारे सिवा बाकी तमाम हरूफ आपस में मिल जाते हैं, चाहे पहले आए या बाद में। ठीक है, दाल आपने देखा होगा, दाल किसी हरूफ में आता है तो दाल के बाद कोई उसमें नया लफ्ज नहीं मिलता, मतलब उसके साथ मिलता नहीं है, इसकी आधी शक्ल नहीं होती है ना। डाल है, डाल के बाद भी कुछ नहीं आता। रे है, रे है, अलिफ है, अलिफ के बाद भी कोई नहीं मिलता, उससे पहले हाँ कोई वर्ड मिल जाता है। ठीक है, इसकी अब एक्सरसाइज देखिएगा, नीचे आ जाइएगा, लिखा हुआ है लिखिए, और एक में लिखा हुआ है मिलाइए। लिखिए में आपने क्या नहीं करे, अलिफ और बा, अलिफ और बा मिलके क्या हो गए? अब ठीक है, यहाँ पे हल्का सा लिखा हुआ है, बुक में आपको गाइड करने के लिए इसको आपने ट्रेस कर लेना है। इसके बाद है दाल पेश। ठीक है, दाल के साथ पेश और मीम है दुम। ठीक है, आपने इसको कुछ भी नहीं करना, इसको जो है एक साथ लिख लेना है, दुम। ठीक है, इसके बाद है दिन,
نمبر 3 پہ ہے دن، نمبر 4 پہ ہے ڈر. ٹھیک ہے. اب دم دن ڈر، اس میں آپ جو ہے زبر کا بھی خیال رکھیے گا. پھر اس سائڈ پہ آ جائیے آپ، دال کے ساتھ ہا ملا ہوا ہے دھا، پھر ڈال کے ساتھ ہا ملا ہوا ہے ڈھا، را کے ساتھ ہا ملا ہوا ہے را، اور را کے ساتھ ہا ملا ہے را. ٹھیک ہے. یہ آپ کے کیا ہو گئے ملانے. بس یہ ہم نے اس کو ایک ساتھ لکھ دینا ہے کیونکہ اس کی آدھی شکل کے بعد ہم نے دیکھیے نوٹ کیجئے گا. سب سے پہلے حروف پہ آ جائیے بچوں، الف اور بے. اب الف کیونکہ آپ کو پتا ہے شرارتی حروف ہے، یہ اپنے ساتھ بے کو ملنے نہیں دے گا نا، تو الف ہم نے الگ لکھا اور بے الگ لکھا. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ دم ہے، دال پیش کے ساتھ دم ہے. تو آپ یہ دیکھیے دال جو ہے اپنے ساتھ کسی کو ملنے نہیں دیتا، یہ شرارتی حروف ہے. اگر اس سے پہلے کوئی آ جاتا تو وہ ملنے دیتا. تو ہم دال کو ایز اٹ از لکھیں گے اور میم دم. اس طرح سے دن ہے، دن میں دال جو ہے یہ بھی شرارتی حروف ہے. ڈر میں ڈال بھی ہے شرارتی حروف ہے. ٹھیک ہے. دال ڈال رے ہے. یہ ان کی 9 جو ہے ان سب کی ایگزامپل میں نے آپ کو بتا دی ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ اس کو ملا کے لکھیے گا، لیکن اس کی آدھی شکل کے بعد جس طرح سے ملتے ہیں ویسے یہ نہیں ملتے کیونکہ یہ شرارتی حروف ہے. ٹھیک ہے. اب آپ نیچے آ جائیے. ہیو یو ڈن کلاس؟ ٹھیک ہے. اب لوگ آپ آ جائیے سب سے نیچے والے حصے پر، یہ ہے گنتی لکھیے. گنتی سب کو آتی ہوگی یقیناً، اور اگر نہیں آتی تو ہم اس کو ریوائز کر رہے ہیں تاکہ ہمیں آگے جا کے آسانی ہو. ٹھیک ہے. اس میں لکھا ہوا ہے سب سے پہلے ہمیں کالم دیے ہوئے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ٹھیک ہے. 10 دیے ہوئے اور نیچے گنتی دی ہوئی ہیں. اب ان کو آپ نے کالم میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے. ہندسے میں لکھنا ہے، گنتی حروف میں لکھنا ہے. جیسے آپ کو پتا ہے کہ اب الف لکھا ہے وہ اس کے ساتھ ہم لکھیں گے 1. ٹھیک ہے. گنتی کے ساتھ اب ہم لکھیں گے دال واو 2. اس طرح 3 4 5 6 7 8. آپ کو پتا ہے اس کو آپ ان کے خانوں میں لکھیے گا بالکل ٹھیک ٹھیک. ٹھیک ہے. یہ بھی ترتیب سے دی ہوئی ہیں اور آپ کی گنتی بھی ترتیب سے دی ہوئی ہیں. لیکن جب میں آپ کا ٹیسٹ وغیرہ لوں گی تو میں آپ کو آگے پیچھے کر کے دوں گی تو آپ کو وہ بھی آنا چاہیے. صحیح ہے. اس کو جلدی سے فل کیجئے. میں آپ کو 4 منٹس دے رہی ہوں. ٹھیک ہے. سبین بیٹا آپ سیٹنگ پہ مت جائیں، اپنا صرف کام کیجئے. سبین کام تو کر رہی ہیں. سبین موبائل اپنا جو ہے ایک سائڈ پہ رکھیں، سیٹنگ میں نہیں جائیے اور اپنا کام کیجئے. ٹھیک ہے. صفحہ نمبر 6 ہم نے تقریباً کمپلیٹ کرنا ہے. گنتی سب کو آتی ہے، اس کے صحیح خانوں میں لکھ کے مجھے دکھائیے. اچھی نیٹ رائٹنگ ہونی چاہیے، خوشخط لکھائی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. جتنے بھی آپ کو کوئی بات پوچھنی ہے وہ آپ ہم لیکچر کے اینڈ میں کریں گے. پہلے ہم سب اپنی پڑھائی ڈسکس کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ لوگوں کا ریوائز کام ہے تو یہ لوگ آپ لوگوں کو خود کرنا ہے. پہلے والے کام میں تو کچھ بھی نہیں کرنا ہے، آپ نے صرف اس کو ملا کے لکھنا ہے. اب دم دن کو، اور یہ والا جو ہے شاباش ایمان، ویری گڈ، بہت اچھا کام کیا ایمان نے. ایسے سارے بچے جو ہے 2 منٹس میں 3 منٹس میں کر سکتے ہیں آرام سے. ٹھیک ہے. گنتی آپ کو اوپر دی ہوئی ہے، اس کو آپ نے اس کے خانوں میں لکھنا ہے ہندسے اور حروف کے لحاظ سے دیکھ کر کہ کہاں کون سا آئے گا. ابھی بالکل سیکوینس میں دی ہوئی ہے لیکن میں آپ کو ویسے کاپی میں آگے پیچھے بھی دے سکتی ہوں. آپ کو ہر چیز آنی چاہیے. ٹھیک ہے. ہم نے شرارتی حروف کا پڑھا. شرارتی حروف 9 ہیں. ٹھیک ہے. یہ اپنے بات کسی کو ملنے نہیں دیتے. ٹھیک ہے. اس کی ایگزامپل ہم نے نیچے دیکھ لی. نیچے جو ہم اب دم کے بعد بے اور سین ہے. یہ والا کالم میں نے آپ کو نہیں کرایا تھا. ٹھیک ہے. بے کے ساتھ سین ہے تو یہ بے شرارتی حروف نہیں ہے نا، تو یہ بے اپنے ساتھ سین کو ملا لے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد سین اور بے ہے.
सीन भी शरारती हरूफ नहीं है तो सीन अपने साथ किसको मिला लेगा, बे को, सब। अब आप लिखिएगा सब। फिर लाम के साथ खा है, लाम के साथ पहले तो जेर है और खा है, तो हम इसको क्या लिखेंगे, लिख। और फिर है खा, उसके ऊपर पेश है और लाम, खुल, इसको हम लिखेंगे खुल। ठीक है, ये फर्स्ट कॉलम में जो आपको दिए हैं वो शरारती हुरूफ दिए हुए हैं जो कि अपने बात किसी को मिलने नहीं देते, और सेकंड कॉलम में जो है हमें दूसरे अल्फाज दिए हुए हैं जो शरारती नहीं है, वो अपने साथ किसी को भी मिलने देते हैं आदि अशकाल के साथ। ठीक है, अब गिनती का काम भी उम्मीद है कि आप लोगों का पूरा हो गया होगा। थोड़ा टाइम और दे रही हूँ मैं आप लोगों को। जिन बच्चों का नहीं हुआ है, उम्मीद है कि वो आराम से अपना काम खुद से कर लेंगे बाद में, ठीक है, क्योंकि हमारी क्लास का टाइम खत्म हो जाएगा। वेरी गुड, ज्यादातर बच्चों ने वैसे माशाल्लाह माशाल्लाह कर लिया। ठीक है, अब हम नेक्स्ट पेज की तरफ आ रहे हैं। आपको 7 अब आपको शो हो रहा होगा। ठीक है, ये वाला पेज ओपन कीजिए, ये वाला। इसमें है अल्फाज बनाइए, मुसव्वतों से अल्फाज बनाइए। मैंने आपको मुसव्वते बताए थे। मुसव्वते क्या होते हैं, अलिफ, वाव, छोटी है, बड़ी है, जो हमारे वॉवल्स होते हैं ना इंग्लिश में, वैसे हमारे होते हैं मुसव्वते। मुसव्वतों से मिलके हमारे हुरूफ बनते हैं। अब ये देखिएगा, इसमें दिए हुए हैं अल्फाज, 2 अल्फाज दिए हुए हैं, उनको एक दफ़ा एक कॉलम में हमने अलिफ से मिलाना है, दूसरे कॉलम में हमने वाव से मिलाना है, तीसरे कॉलम में छोटी ए से, और चौथे कॉलम में बड़ी ए से मिलाना है। तो आपने करना इस तरह से होगा कि जीम अलिफ जा तो आप ऐसे लिखोगे और गाफ के साथ अलिफ मिला दोगे आखिर में, तो होगा जागा। ठीक है, क्या हो जाएगा, जागा। क्योंकि गाफ जो है वो शरारती हुरूफ नहीं है, वो अपनी आधी शक्ल के बाद अलिफ को भी मिला लेगा, वाव को भी मिला लेगा, छोटी ए को मिला लेगा और बड़ी ए। तो ये क्या बनेंगे, जागा, जागो, जागी, जागे। ये भी आप इजी कर लेंगे, ये आप लोगों का किया हुआ काम है, रिवीजन है। ठीक है, जागा, जागो, जागी, जागे। किसी ने किया हो तो मुझे शो कराइए, शाबाश। बहुत ही इजी वर्क है। आखिर में आपने अलिफ, वाव, छोटी है, बड़ी, यानी मुसव्वतों, यानी जो हमारे उर्दू में मुसव्वत होते हैं उनको आखिर में ऐड करना है। नंबर 2। अच्छा, अब सेकंड अल्फाज हमारा कौन सा दिया है, काट। काफ अलिफ का, टे साकिन है, और टे शरारती हुरूफ नहीं है, ये अपनी आधी शक्ल के साथ सबको मिला लेगा। टे की आधी शक्ल आपको बनानी आती है, आधी शक्ल बनाए, काफ अलिफ का पूरा आएगा। टे की आधी शक्ल के साथ क्या मिल जाएगा, अलिफ, काटा। फिर अगले कॉलम में हम बनाएंगे काफ अलिफ का, टे के साथ वाव बनाएंगे, काटो। और आपको पता है कि टे की आधी शक्ल कैसे बनेगी, बस थोड़ा सा टे बनेगा और जी। फिर उसके बाद काटी, काफ अलिफ का, टे के साथ हमने क्या मिलाना है, छोटी ये, क्योंकि ऊपर कॉलम में बनी हुई है छोटी ये। फिर उसके बाद बड़ी ये मिलानी है, काफ अलिफ का, टे, बड़ी ये, टे, काटे। ठीक है, काटा, काटो, काटी, काटे।
ठीक है जी बेटा, शो कराइए जिसने काम कर लिया हो। समझ में आ रहा है आप लोगों को? शाबाश, थोड़ा सा और करीब कीजिएगा। अस्का, शाबाश, अच्छी कोशिश है, थोड़ी सी करीब लाइएगा ताकि मैं देखूं। रिवीजन वर्क है, इजी वर्क है। आपने क्या करना है, आखिर में मुसव्वते मिलाना है। फर्स्ट कॉलम में अलिफ से, सेकंड कॉलम में वाव से, थर्ड कॉलम में छोटी ए से, और उसके बाद बड़ी ए से। जल्दी काम कीजिए ताकि हम साथ साथ आगे कंटिन्यू करें। और अगर किसी का रह जाए तो बिल्कुल जो है आप आराम से कर सकते हैं बाद में भी, होमवर्क के तौर पे। हो गया बेटा, ये हमने आज कंप्लीट करना है। नीचे आ जाइए, पढ़िए और लिखिए। ठीक है, अपनी बुक्स में देखिएगा, पढ़िए और लिखिए। बहुत इजी और इंटरेस्टिंग वर्क है ये। मुरक्कब हरूफ, मुरक्कब हरूफ हम उनको कहते हैं जिसमें दो चश्मी हाँ हो। ये नजर आ रही है ना आपको, दो चश्मी हाँ वालों को हम कहते हैं मुरक्कब हरूफ। मुरक्कब हरूफ पर दायरे बनाइए। अभी हमने इतना ही करना है, ठीक है। उन पे हमने सर्किल बनाना है, उनको शो कराना है। देखिए फर्स्ट है, पहला है हमारा आज। आज में दो चश्मी हाँ नहीं आ रही, छोड़ देंगे इसको। फिर है काली, इसमें भी नहीं आ रही। फिर है खाना, भारी अल्फाज जो होते हैं ना, खाना मतलब इसमें दो चश्मी हाँ आई है जी। इसको आपने क्या करना है, सर्किल करना है, इसमें दायरा बनाना है। ठीक है, बनाइए साथ साथ। उसके बाद है बोलो, अहमद, लिखो। लिखो में क्या आ गया, दो चश्मी हाँ आ गई, इसको सर्किल कर लीजिए, साथ साथ सर्किल कर लीजिए। दो सर्किल हमारे हो गए। तो उसके बाद है घोड़ा, घोड़े में भी दो चश्मी हाँ आ गई, घोड़े को सर्किल कर लेंगे। इसकी ये होता है फायदा, इसकी पहचान ये होती है, बोलने में थोड़े से भारी होते हैं। ठीक है, और दो चश्मी हाथ बुलाना भी बच्चों को मुश्किल लगता है, लेकिन आप प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा। फिर उसके बाद घोड़ा, घोड़े के बाद है पढ़ा। पढ़ा पे भी आ गया दो चश्मी हाँ, इसको भी आप सर्किल कर देंगे। ठीक है, कितने सर्किल हो गए फर्स्ट में, वन, खाना, लिखो, घोड़ा, पढ़ा, चार हो गए। ठीक है ना। अब नीचे वाली लाइन पे आ जाइए, हाथी। हाथी पे तो भाई बिल्कुल दो चश्मी हाँ आ गया, इसको सर्किल कर लेंगे। पेंसिल, मजा, स्कूल, धोबी, धोबी पे भी आप क्या करेंगे, सर्किल। खीरा, खीरे पे भी आ गया। खेल, खेल पे भी आ गया। किताब, और आखिर में है लास्ट फल, फल पे भी आ गया। दूसरी लाइन में हमारे पास कितने आ गए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच आ गए। 5 सर्किल देख लीजिए सबके पास हैं, और ऊपर वाले भी। शो कराइए काम कोई, मनाहिल, शो मी योर बुक। फायजा दिखा रही हैं, फराजिया, फराजिया, वेरी गुड, शाबाश। सर्किल वाला दिखाइए। राइटिंग भी अपनी आपकी वैसे अच्छी है, और इम्प्रूव कीजिएगा। फॉर्मेशन का ख्याल रखिएगा, नुक्तों का ख्याल रखिएगा, शो का ख्याल रखिएगा, तो आपकी बहुत ही अच्छी राइटिंग हो जाएगी। ठीक है, सर्किल वाला काम तो बहुत ही इजी था, सबका हो गया होगा उम्मीद है। आगे चलें बेटा, अब इसी पेज के नीचे आ जाइए। जुमले दुरुस्त कीजिए। एक होती है चीज हम आगे पीछे बोल देते हैं, तरतीब नहीं होती, तो वो बोलने में इतना अच्छा नहीं लगता, खासतौर पर उर्दू में। ठीक है, एक होता है तरतीब के साथ दुरुस्त तरीके से आप बोले। जैसे अब मैं कहूँ मजा आया बहुत आज, बात मेरी समझ में आ जाएगी, लेकिन वो दुरुस्त नहीं होगा। ठीक है ना। इसको जब हम दुरुस्त तरीके से बोलेंगे तो बोलेंगे आज बहुत मजा आया। क्या लिखेंगे, आज, इसमें से देख के लिख लीजिए,
آج بہت مزہ آیا، اور لکھنے کے بعد انہوں نے بیچ میں لگایا ہوا ہے ختمہ یعنی فل اسٹاپ، لیکن ہم نے کب لگانا ہوتا ہے؟ ہر لائن کے آخر میں جب ہماری بات ختم ہو جاتی ہے تو ہم اس میں کیا لگاتے ہیں؟ ختمہ لگاتے ہیں، یعنی کہ فل اسٹاپ لگاتے ہیں. تو آپ لکھیں گے آج بہت مزہ آیا فل اسٹاپ، ٹھیک ہے، ختمہ ہو گیا. ٹھیک ہے، دوبارہ بتا رہی ہوں، آج بہت مزہ آیا. سارے ورڈ آپ کو یہاں دیے ہیں، آپ نے صرف ترتیب درست طریقے سے لکھنا ہے. ابرش، ابرش دانش بیٹا سٹ بیک اسٹریٹ، ایسے بیٹھے ہیں کہ جیسے آپ کلاس کے اندر ہیں، ایسے کریں گے تو پڑھائی نہیں ہوگی. ابرش دانش، ابرش دانش. اچھا اب سیکنڈ ہمارا ہے، سیکنڈ پہ آ جائیں. نانی گھر کے تھا گیا میں، اس کو آپ کیسے سے درست لکھیں گے؟ آپ کی بات بھی سمجھ میں نہیں آئے گی کہ نانی گھر گیا تھا میں کیا تھا. اس کو ہم درست طریقے سے کیا لکھیں گے؟ نانی کے گھر گیا تھا، میں نانی کے گھر گیا تھا. کیونکہ زیادہ تر بچے جو ہے نا درست ہم لوگ بولتے نہیں ہیں، تو اس لیے میں نانی کے گھر گیا تھا، یہ بالکل درست ہوگا. اور ہم اس طرح بھی بول سکتے ہیں نانی کے گھر گیا تھا میں، لیکن وہ درست نہیں ہوگا. ہم اس طرح لکھیں گے میں نانی کے گھر گیا تھا، اور پھر اس کے بعد ہم لگائیں گے فل اسٹاپ. ٹھیک ہے، سارے ورڈ یہیں سامنے دیے ہوئے ہیں، کوئی مشکل بھی نہیں ہے، ایزیلی کر لیجئے اس کو. پہلا ہے آج بہت مزہ آیا، دوسرا ہے نانی کے گھر گیا تھا میں. ویری گڈ. کس نے دکھایا؟ ایمان نے مجھے کام دکھایا ہے. شاباش، ویری گڈ. اس کے بعد جو ہے حفصہ مرسلین، ویری گڈ. تھوڑا سا اور آگے کیجئے. ٹھیک ہے، اچھی کوشش ہے. اور بہت گیپ آ گیا، اس لیے رائٹنگ آپ لوگوں کی جو ہے آگے پیچھے ہو رہی ہے، لیکن امید ہے کہ آپ لوگ پریکٹس کریں گے تو آپ کا جو ہے زینب موئن، ویری گڈ، شاباش. ٹھیک ہے، انہوں نے تیسرا بھی کر لیا، ویری گڈ. اب ہے تھرڈ، ہے کل اسکول کی چھٹی، تو اس کو ہم کیسے لکھیں گے؟ کل اسکول کی چھٹی ہے، اور پھر اس کے بعد ہم آخر میں لگائیں گے فل اسٹاپ. کل اسکول کی چھٹی ہے. جن بچوں نے نہیں کیا وہ جلدی سے کر لیں، سارے سامنے الفاظ ہیں، کوئی مشکل بھی نہیں ہے، اور آپ نے فل اسٹاپ آخر میں لگانا ہے ہمیشہ کی طرح. شاباش. زینب اپنی رائٹنگ کو تھوڑا سا امپروو کریں، اچھا کام کیا آپ نے، شاباش، کیپ اٹ اپ. اب آپ نیکسٹ پیج پہ آ جاتے ہیں ہم. اس میں ہے صوتیات، ٹھیک ہے، جو میں نے آپ کو بتایا تھا، بلکہ اس میں وہی ایکسرسائز دی ہوئی ہے. صوتیات جو ہے ہم اس میں کیا کرنا ہے؟ اس کو ایڈ کرنا ہے. جیسے فار ایگزامپل ہے جال، ٹھیک ہے. اچھا اچھا، اس میں ہمیں جو ہے سوال ہے آخر حروف بدل کر نئے الفاظ بنائیے. دیکھیں اس میں ہے جیم الف جا لام ساکن، جا لینا آخری حروف اس کا ہے لام، اس کو ہم نے بدلنا ہے اور نئے لفظ بنانا ہے. ٹھیک ہے، جیسے میں نے بنایا جیم الف جا کاف ساکن جاگ، پھر میں نے بنایا جیم الف جا. اب میں آخر کا حروف چینج کر سکتی ہوں، کچھ بھی لکھ سکتی ہوں، آپ اپنے ورڈ سے لکھ لیں. اگر ہم اس پہ لکھیں نون تو ہوگا جان، ٹھیک ہے. پھر تیسرے کالم پہ آئے جیم الف جا، یا آپ نے پینسل سے اس کو ٹریسنگ کرنی ہے اس کی تاکہ یہ ڈارک ہو جائے. جیم الف جا، میم ساکن جام بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے نا، جو بھی آپ کو
لیکن ایسا ورڈ ہو جو کہ بولنے میں آتا ہو, کوئی بالکل نیا انوکھا ورڈ نہ ہو. پھر اس کے بعد ہے کاف الف کا ٹے ساکن کاٹ. اب آپ نے اس کا آخر کا حرف ہے ٹے, اس کو تینوں کالم میں بدل کے نیا لفظ بنانا ہے. کاف الف کا, ہاں رے ساکن کیا ہو جائے گا کار, کاف الف کا میم ساکن کام, اور کاف الف کا نون, ہاں نون ساکن کان. ٹھیک ہے, سمجھ آئیے بات آپ کو. میں آپ کو ایکسرسائز سالو کروا دے رہی, لیکن اچھا یہ ہے کہ آپ لوگ خود کریں. سب سے پہلے میں آپ لگا لیں میم ساکن کاف کام ہو جائے گا, دوسرے میں لگا لیں کاف الف کا نون ساکن کان, اور ایک میں ہم لگا لیتے ہیں کاف الف کا رے ساکن کار, کار کام کان, تین ہو گئے. زوہا جدون, زوہا جدون, بیٹا کام کیجیے ساتھ ساتھ, آواز نہیں آ رہی. ٹھیک ہے, اپنی مدر سے ہیلپ لگ سکتے ہیں, ساتھ ساتھ کوشش کریں خود کریں کام. ٹھیک ہے, یہ جو لائٹ لکھا ہوا ہے نا پہلا حرف, اس کو ٹریسنگ کر کے ڈارک کریں تاکہ ہمارے دونوں ورڈ جو ہے ایڈجسٹ ہو جائیں. ایمان, ٹھیک ہے, جو ہم کاف الف کا جو بک پہ پہلے سے بنا ہوا ہے اس کو آپ نے ٹریسنگ کر کے ڈارک کرنا ہے. ٹھیک ہے, جال اوپر والا جو ہے وہ بھی جاگ آپ کو بتا دیے فار ایگزامپل. پھر ہم نے لکھا تھا جان, اور اس کے بعد لکھا تھا ہم نے جال, جال بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا, کوئی بھی ورڈ بنائے لیکن ایسا انوکھا ورڈ نہیں ہو, ایسا جو بول چلنے میں آتا ہو. ٹھیک ہے, نیچے ہم نے بنا دیا تھا کار کام کان. ٹھیک ہے, نیچے آ جائیے اب پیج پہ. ٹھیک ہے, اب ہے درمیان کا حروف بدل کر نئے الفاظ بنائے. ٹھیک ہے, درمیان کا حروف چھ الف چار رے ساکن, چار میں درمیان کا حروف کون سا ہے؟ الف. الف ہے نا, اس کو ہم نے واو میں بدلنا ہے. چھ بنایا, چھ کی آدھی شکل, اس کے بعد ہم نے الف کی بجائے کیا بنایا واو, اور رے ساکن ویسے ہی بنا دیا, تو کیا ہو گیا چور. پھر ہے میم الف ماں رے ساکن مار, تو آپ نے میم کی آدھی شکل بنا کے اس کو واو میں ملا دیا, الف ہٹانا ہے ہمیں, تو میم وہ مو رے ساکن مور. اس طرح ہے ناچ, نون الف نا چھ ساکن, تو ہم نے الف کو ہٹا کے کیا کس میں بدلنا ہے نون میں, نون کی آدھی شکل بنائیں گے, نون کے ساتھ واو ملائیں گے اور چھ ایز اٹ از اتار دیں گے, کیا ہو جائے گا نوچ. پھر بے الف با لام ساکن بال, تو ہم اس کو کریں گے بے و بو لام ساکن بول. ٹھیک ہے, اس میں الف ہٹا کے واو لگانا ہے. نیچے والے جو ایکسرسائز ہے اس میں واو ہٹا کے الف لگانا ہے, جیسے میم واو مو لام ساکن مول, تو ہم نے اس کو کیا میم کے ساتھ ہم نے ملا دیا الف مال. پھر نیچے والا ہے کاف و کو ٹے ساکن کوٹ, تو ہم نے اس کو کاف دوسری والی جو شکل ہوتی ہے نا کاف کی گول والی, اس کے ساتھ الف کو ملاتے ہیں ہم ہمیشہ. ٹھیک ہے, ہم نے کاف الف کا ٹے ساکن کاٹ کر دیا. اس کے بعد لام و لوگ گاف ساکن لوگ ہو گیا, تو اس کو ہم نے کیا کرا لاگ. لام کے ساتھ الف جب ہم ملاتے ہیں تو لام الف لا ہو جائے گا, اور گاف لاگ. پھر ہے بے و بو لام ساکن بول, اس میں ہم لکھیں گے بال. ٹھیک ہے, تھوڑا سا کام زیادہ ہے لیکن ایزی ایسا ہے کہ آپ ابھی کر لیں گے, ابھی نہیں تو جیسے ہماری کلاس ختم ہوگی تو اس کو کرنے کے بعد کمپلیٹ کرنے کے بعد اٹھے گا.